अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मक़दम है। पल्टन ग्राउंड अकबरबाग डिवीजन मलकपेट हल्के में बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP हैदराबाद और अहमद बिन अब्दुल्लाह बलाला रुकन असम्बली मलकपेट ने फ्री बस सर्विस का इफ्तिताह अमल में लाया। इस दौरान उनके हमरा सैयद मिनाजुद्दीन कॉर्पोरेटर अकबरबाग डिवीजन, डॉक्टर्स और MIM के एक्टिव मेंबर्स मौजूद थे। खलीज बंगाल में हवा के कम दबाव के सबब तेलंगाना के दारुल हुकूमत हैदराबाद के साथ साथ अजला में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। कल शाम से ही बारिश का सिलसिला शुरू हुआ। करीमनगर जिले के चगोरी मामडी मंडल में 12.5 सेंटीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। शहर हैदराबाद में सैटरडे की रात में चादरघाट पुलिस स्टेशन का रॉडी शीटर, जिसका नाम साजिद बताया गया है, उसको बेरहमाना अंदाज में कुछ नामालूम अफराद ने तेज धार हथियारों से हमला करके कत्ल कर दिया था, जिसके बाद चादरघाट पुलिस ने एक केस दर्ज करते हुए तहकीकात शुरू कर दी थी और कातिलों की तलाश शुरू कर दी थी। बादअज़ा चादरघाट पुलिस ने उन 6 कातिलों को गिरफ्तार कर लिया। रॉडी शीटर साजिद पहले से कई केसेस में मुलव्विस था और अब्दुल कादिर, मोहम्मद फयाजुद्दीन, शेख जमीर, अब्दुल समी, मोहम्मद सैफ, मोहम्मद सलमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। आगे की तफसीलात सुल्तान बाजार ACP देवेंद्र ने बताई है। देखिए उनका इस ज़िमन में क्या कहना है। आसिफ नगर पुलिस ने 3 सारिकों M वेंकटेश, वसीम, अकरम और सिराज खान को गिरफ्तार कर लिया और उनके कब्जे से चोरी की गई 12 मोटरसाइकिल्स को बरामद कर लिया। बताया गया है कि इन तीनों ने आसिफ नगर, मंगलहाट, रायदुर्गम, लंगर हाउस और टप्पा चबूतरा पुलिस स्टेशन लिमिट्स में ये मोटरसाइकिल्स की चोरी वारदात अंजाम दी थी। बादअज़ा पुलिस ने इनके खिलाफ एक केस दर्ज कर लिया और मज़ीद तफसीलात से मीडिया को वाकिफ करवाया। India's best NEET institute now in Hyderabad. Shaheen Group of Institutions presents the leading institution for its achievement in NEET results. Hygienic, clean and disciplined smart campus for boys and girls separately. Shaheen Academy, Hyderabad. Our students have attained 1,000 plus free government medical seats in the last 5 years. Hurry up. Admissions are now open at Charminar, Aramghar and Malakpet. Hurry up. Now. Limited seats available. बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी रुकन पार्लिमान हैदराबाद व सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने मुशीरा अक़लियती बहबूद हुकूमत तेलंगाना AK खान और मोहम्मद मुमताज अहमद खान रुकन असम्बली चारमीनार, डायरेक्टर मिनॉरिटी वेलफेयर तेलंगाना शाहनवाज कासिम, सुपरिटेंडेंट मक्का मस्जिद अब्दुल कदीर सिद्दीकी के हमरा मक्का मस्जिद के हाउस की दुरुस्तगी व मरम्मत व तामीराती कामों का मुआयना किया। AK खान व रुकन असम्बली चारमीनार मोहम्मद मुमताज खान ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि मौजूदा तामीर व मरम्मत के काम गैर मियारी, गैर कारगर और अदम इत्मीनान बख्श हैं। इस ताल्लुक से मक्का महकमे आसार कदीमा और कॉन्ट्रैक्टर को हिदायत दी गई कि वो कॉन्ट्रैक्ट वॉल्स, बिम्स, वाटर प्रूफिंग, लीकेज प्रूफ स्विमिंग पूल की तर्ज पर पानी की निकासी के इंतजाम के तहत तामीर करने की हिदायत दी गई। इसके अलावा 9 करोड़ रुपए की लागत से मक्का मस्जिद के अंदरूनी हिस्से बशमूल गुंबदों और बैरूनी मरम्मत व दुरुस्तगी के कामों का भी मुशाहिदा किया गया ताकि लॉकडाउन के दौरान ही तमाम कामों को तेजी के साथ जल्द अज जल्द तकमील कर लिया जाए। इसके अलावा मक्का मस्जिद में JHMC से भी रुकन पार्लिमान व मुतल्लिका रुकन असम्बली ने नुमाइंदगी करते हुए बैतुल खला, तहारत खानों, वज़ू खानों के भी तरक्याती कामों को जल्द अज जल्द आगाज करने का मशवरा दिया। तेलंगाना के वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तारक रामाराव ने शहर हैदराबाद में एक और फ्लाई ओवर का इफ्तिताह किया। बैरमलगुड़ा जंक्शन पर 26.5 करोड़ रुपए की सरफे से इस RHS फ्लाई ओवर को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। इस प्रोजेक्ट की तामीर स्ट्रैटेजिक रोड डेवलपमेंट प्लान SRDP के हिस्से के तौर पर अमल में लाई गई। TRS रुकन असम्बली P रोहित रेड्डी कोरोना का शिकार हो गए हैं और उन्हें अपोलो अस्पताल में शरीक किया गया है। TRS के अरकान असम्बली, वुज़रा और कायदीन जो कोरोना से मुतासिर हुए, उनकी तादाद 11 से तजावुज कर चुकी है। रुकन असम्बली तांडूर रोहित रेड्डी को कोरोना की तौसीक के बाद अफराद खानदान के मुआयने किए जा रहे।
افراد خاندان کو قرنطینہ میں جانے کی تاکید کی گئی ہے۔ پائلٹ روہت ریڈی کو کورونا کی توثیق اور ان کی صحت کا جائزہ لینے کے بعد انہیں اپولو دواخانے میں شریک کرنے کا مشورہ دیا گیا۔ رکن اسمبلی کے شخصی ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ کورونا کی ابتدائی علامت کے بعد معائنے کا فیصلہ کیا گیا اور توثیق پر اپولو اسپتال میں شریک کروایا گیا۔ ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ ان کی صحت مستحکم ہے، ڈاکٹرز نگرانی کر رہے ہیں۔ تلنگانہ میں تعلیمی اداروں کی کشادگی کے نئے قواعد اور رہنمائانہ خطوط کی تیاری کا عمل جاری ہے اور کہا جا رہا ہے کہ تلنگانہ میں جب کبھی اسکولوں کی کشادگی عمل میں لائی جائے گی، ایک کلاس روم میں 20 تا 25 بچوں سے زیادہ بٹھانے کی اجازت نہیں دی جائے گی اور اسکولوں میں طویل مدت تک سماجی فاصلے کی برقراری کو یقینی بنانا لازمی ہوگا۔ اس کے لیے رہنمائانہ خطوط جاری کیے جائیں گے۔ ابتدائی دنوں میں صرف ہائی اسکول کی کلاسز کے آغاز پر توجہ مرکوز کی جا رہی ہے، جبکہ پرائمری و مڈل اسکول کے آغاز کے سلسلے میں صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد ہی فیصلہ کیا جائے گا۔ حکومت کی جانب سے اس سلسلے میں ماہرین کو رہنمائانہ خطوط کی تیاری کے ساتھ قواعد مدون کرنے احکام جاری کیے گئے ہیں۔ ان کمیٹیوں کے ذرائع کا کہنا ہے اسکولوں میں داخل ہونے والے تمام طلبہ کو صفائی کا خصوصی خیال رکھنے کی تاکید کے علاوہ انہیں سماجی فاصلے کی برقراری اور کسی بھی طرح کے وبائی مرض کی صورت میں اسکول نہ آنے کی گنجائش فراہم کی جائے گی۔ علاوہ ازیں اسکول انتظامیہ کو اسکول کے باب الداخلے پر ہی بچوں کے سماجی اور جسمانی حرارت کا معائنہ کرنے کے علاوہ اسکول میں مکمل صفائی کو یقینی بنانے، جراثیم کش ادویات کے چھڑکاؤ کے علاوہ ماسک کے لزوم کے سلسلے میں پابند کیا جائے گا۔ ریاستی حکومت کی جانب سے ماہ ستمبر کے دوران تعلیمی اداروں کی کشادگی کے امور کا جائزہ لیا جا رہا، لیکن ماہرین کا کہنا ہے کہ ماہ ستمبر کے اواخر تک تعلیمی اداروں کی کشادگی یا تعلیمی سال کے آغاز کے متعلق منصوبہ ممکن نہیں، لیکن ریاستی حکومت کی جانب سے تیار کی جانے والی منصوبہ بندی کا جائزہ لینے کے ساتھ کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد اور ریاست کے مختلف اضلاع کی مختلف صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہی اس سلسلے میں قطعی فیصلہ کیا جائے گا۔ ماہرین تعلیم کا کہنا ہے کہ ان حالات میں تعلیمی سال کے آغاز کا فیصلہ ممکن نہیں، کیونکہ ہر ضلع کی صورتحال مختلف ہوتی جا رہی اور اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے کیے جانے والے اقدامات کو دیکھتے ہوئے ہی تعلیمی سال کے آغاز کی پالیسی تیار کی جا سکتی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ جلد ہی ماہرین کی کمیٹی کے ذمہ داروں کی جانب سے اسکول انتظامیہ اور اولیاء طلبہ کی تنظیموں کے ذمہ داروں سے ملاقات کرتے ہوئے ان کی رائے حاصل کرنے علاوہ حفاظتی اقدامات کے متعلق تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ شہر کو گزشتہ ایک صدی سے پانی سربراہ کرنے والے ذخیرہ آب عثمان ساگر کی حالت تشویشناک ہے۔ یہاں پانی انتہائی کم ہو گیا ہے۔ اس کے باوجود حیدرآباد میٹروپولیٹن واٹر سپلائی اینڈ سیوریج بورڈ کی جانب سے روزانہ 2 ملین لیٹر پانی حاصل کیا جا رہا، جو ایمرجنسی واٹر پمپس کے لیے استعمال ہو رہا۔ مانسون سیزن آدھا گزر چکا ہے، اس کے باوجود عثمان ساگر کی سطح آب میں کوئی اضافہ نہیں ہوا ہے۔ عثمان ساگر سے شہر کو 1920 سے پانی سپلائی کیا جاتا ہے۔ حالانکہ اس بار اچھی بارش ہوئی، لیکن عثمان ساگر میں پانی کا زیادہ ذخیرہ نہیں ہو سکا۔ کہا جا رہا ہے کہ عثمان ساگر کے آبگیر علاقوں وقارآباد اور تانڈور وغیرہ میں ہونے والی بارش کے پانی کو مقامی سطح پر آبپاشی کے لیے استعمال کیا جا رہا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق حالانکہ اس سال جنوری سے اب تک حیدرآباد اور رنگا ریڈی میں معمول سے قدر زیادہ بارش ہوئی ہے، تاہم عثمان ساگر کی سطح میں کوئی اضافہ نہیں ہوا۔ عثمان ساگر میں وقارآباد ضلع میں ملنے والی موسیٰ ندی میں بھی اس بار اضافی پانی کا بہاؤ ہوا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ حالانکہ بارش زیادہ ہوئی ہے، لیکن حالیہ برسوں میں عثمان ساگر میں پانی کا بہاؤ بتدریج کم ہوا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ آبگیر علاقوں میں جو بارش ہو رہی، اس کا پانی مقامی سطح پر آبپاشی ضروریات کے لیے استعمال ہو رہا۔ اسی وجہ سے شہر کے اس قدیم ذخیرہ آب عثمان ساگر کی سطح آب میں اضافہ نہیں ہوا ہے۔ عثمان ساگر سے شہر حیدرآباد کو سال 1920 سے پانی کی سربراہی کا سلسلہ جاری ہے۔ نیو سن سٹی ڈیولپرز کی ایک اور پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں آبادی کے بیچوں بیچ تمام سہولتوں سے آراستہ، ایئرپورٹ سے صرف 20 منٹس ڈرائیو پر ایل وی پرساد آئی ہاسپٹل اور ناٹکو فارما کے قریب، کمرشل اینڈ ریزیڈینشیل پلاٹس، 100 اسکوائر یارڈز پلاٹ، ایزی انسٹالمنٹ، گرام پنچایت اپرووڈ لے آؤٹ، کنورژن لینڈ، 100% واستو، اسپاٹ رجسٹریشن، کلیئر ٹائٹل، 10 ایئر سیکیورٹی، واٹر، الیکٹریسٹی، 25 سے 30 فیٹ روڈ، اسکول،
ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, गेटेड कम्युनिटी। घर बनता है इरादों से और आपके इरादों को पूरा करे न्यू सन सिटी डेवलपर्स। तो जल्दी आइए और अपना प्लॉट बुक कराइए। न्यू सन सिटी डेवलपर्स, ऑपोजिट चॉइस फंक्शन हॉल, चंद्रयान गुट्टा, बंदलियागुड़ा रोड, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 9848118780, 63037108882। गोलकुंडा पुलिस ने 5 सारिकों को गिरफ्तार कर लिया और उनके कब्जे से 1,29,46,000 रुपए बरामद कर लिए। तफसीलात के मुताबिक असदुद्दीन अहमद नामी शख्स, जो टोली चौकी का साकिन बताया गया है, उसने गोलकुंडा पुलिस में चोरी की शिकायत दर्ज करवाई थी और बताया था कि उसके घर से उसकी गैर मौजूदगी में 2,50,00,000 रुपए चोरी हो गए हैं और उसे अपने कार ड्राइवर मोहम्मद अफसर और माली मिर्जा अशफाक बेग पर शक है, जिस पर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए उन्हें और उनके साथियों जिन्होंने चोरी करने में साथ दिया था उन्हें गिरफ्तार कर लिया और नकद रकम बरामद कर लिए। बादजा पुलिस ने मजीद तफसीलात से भी वाकिफ करवाया। हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर अंजनी कुमार IPS ने मुहर्रम की आमद के पेश नजर अपना एक पैगाम जारी करते हुए आवाम को मशवरा दिया है कि वो कोरोना वबा के पेश नजर एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए मुहर्रम को मनाएं और सफाई का खास ख्याल रखें। देखिए उनका क्या कहना है। शहर हैदराबाद में पेश आए सड़क हादसे में 2 अफराद हलाक हो गए। हादसा पीर की सुबह की अवलिन सातों में पहाड़ी शरीफ इलाके में पेश आया, जहां डिवाइडर से बाइक के टकरा जाने के नतीजे में 2 अफराद हलाक हो गए, जिनकी शनाख्त शशिकांत और साई किरण के तौर पर की गई है। ये दोनों शादनगर से हैदराबाद वापस हो रहे थे। कमिश्नर टास्क फोर्स ईस्ट जोन टीम हैदराबाद ने 2 सारिकों, जिनके नाम फयाजुल्लाह खान और सैयद महबूब अली बताए गए हैं, उन्हें गिरफ्तार कर लिया और उनके कब्जे से ब्रांडेड सेलफोन्स, जिसकी कुल मालियत 14 लाख रुपए बताई गई है, उसे बरामद कर लिया। बताया गया है कि ये दोनों लोगों का माइंड डाइवर्ट करते हुए चोरी की वारदात अंजाम देते थे। इन दोनों ने चार मीनार, नामपल्ली और संतोष नगर पुलिस स्टेशन लिमिट्स में फोन्स का सरका किया था। इनके कब्जे से 57 न्यू ब्रांडेड स्मार्टफोन्स, एक TVS एक्सेल मोपेड जिसका नंबर TS12EL8912 बताया गया है, उसे बरामद कर लिया और 3 सेलफोन्स भी बरामद कर लिए। तेलंगाना के वजीर IT KTR व वजीर बल्दी नज़्मुन नस्क की जानिब से शुरू करदा सफाई मुहिम का असर देखा जा रहा, जिसके सबब हर इतवार को दीगर अजला में कई सियासी कायदीन सफाई मुहिम में हिस्सा लेते हुए अपने गार्डन्स की सफाई कर रहे। इसी ज़िमन में संडे अवर आदिलाबाद के तहत एक प्रोग्राम मुनक्किद किया गया, जिसमें KTR की जानिब से शुरू करदा सफाई मुहिम के तहत कलेक्टर कैंप ऑफिस ता ZP क्वार्टर्स तक सफाई का इनेकाद अमल में आया और सड़कों के दोनों जानिब सफाई की गई। एक और मरकजी वजीर कोरोना से मुतासर हो गए हैं। मरकजी वजीर अर्जुन राम मेघवाल के कोरोना से मुतासर होने की तस्दीक हुई। मरकजी वजीर ने अपने ट्विटर पैगाम में खुद इस बात की तस्दीक की। उन्होंने कहा है कि कोरोना के इब्तदाई अलामात पर उन्होंने टेस्ट करवाया, रिपोर्ट पॉजिटिव आई। उनका कहना है कि डॉक्टर्स के मशवरे पर वो एम्स में शरीक हुए हैं। वाज़ेह है कि अभी तक मरकजी वज़रा अमित शाह, धर्मेंद्र प्रधान और कैलाश चौधरी कोरोना से मुतासर हुए हैं। इस फहरिस्त में अर्जुन राम मेघवाल का नाम भी शामिल हो चुका है। वजीर दाखिला अमित शाह, शिवराज सिंह चौहान और BS येदियुरप्पा जैसी सरकर्दा सियासी शख्सियतों के बाद अब साबिक सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी के कोरोना पॉजिटिव होने की खबरें सामने आई। इस बात की इत्तला खुद प्रणब मुखर्जी ने अपने ट्विटर अकाउंट के जरिए दी। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि मैं किसी और जांच के लिए अस्पताल पहुंचा था, मेरा कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया। साथ ही प्रणब मुखर्जी ने ये भी लिखा कि मैं गुजारिश करता हूं कि गुज़िश्ता एक हफ्ते में मेरे राब्ते में जो भी शख्स आए हैं वो खुद को आइसोलेट करें और अपना टेस्ट करवाएं। ऐसी खबरें सामने आई हैं कि जब एक रूटीन चेकअप के लिए प्रणब मुखर्जी अस्पताल पहुंचे तो उनमें कोरोना की कुछ अलामतें पाई गई।
جب کورونا ٹیسٹ کرایا گیا تو اس کی رپورٹ پازیٹیو برآمد ہوئی، جس کے بعد فوری طور پر سابق صدر جمہوریہ کو دہلی واقع آرمی اسپتال میں داخل کرایا گیا۔ ان کی حالت اس وقت مستحکم بتائی جا رہی اور وہ ڈاکٹروں کی سخت نگرانی میں ہے۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو سے پیر کو جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے ملاقات کی۔ نائب صدر جمہوریہ سیکریٹریٹ نے یہاں یہ اطلاع دیتے ہوئے بتایا کہ منوج سنہا کی یہ وینکیا نائیڈو کے ساتھ رسمی ملاقات تھی۔ یہ ملاقات نائب صدر جمہوریہ کی رہائش گاہ پر ہوئی۔ منوج سنہا کو پچھلے ہفتے ہی جموں کشمیر کا لیفٹیننٹ گورنر مقرر کیا گیا تھا۔ متحدہ آندھرا پردیش کے سابق وزیر پی سامبا شیوا راؤ چل بسے۔ 19 سالہ سامبا شیوا راؤ کو خرابی صحت پر اسپتال میں داخل کروایا گیا تھا۔ وہ متحدہ آندھرا پردیش اسمبلی کے لیے 8 مرتبہ منتخب ہوئے تھے۔ حکومت آندھرا پردیش نے ریاست کی نئی صنعتی پالیسی کا اعلان کیا ہے۔ اس پالیسی کا نفاذ 2020 اور 23 کے لیے ہوگا۔ محکمہ صنعتوں نے سنگل ونڈو سینٹر YSRAP 1 قائم کیا ہے تاکہ صنعتی اجازت ناموں میں تیزی پیدا کی جا سکے۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو سے پیر کو جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے ملاقات کی۔ نائب صدر جمہوریہ سیکریٹریٹ نے یہاں یہ اطلاع دیتے ہوئے بتایا کہ منوج سنہا کی یہ وینکیا نائیڈو کے ساتھ رسمی ملاقات تھی۔ یہ ملاقات نائب صدر جمہوریہ کی رہائش گاہ پر ہوئی۔ منوج سنہا کو پچھلے ہفتے ہی جموں کشمیر کا لیفٹیننٹ گورنر مقرر کیا گیا تھا۔ اسی کے ساتھ KBN نیوز بلیٹن اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔ ناظرین، مزید اپڈیٹس کے لیے KBN نیوز کو سبسکرائب کریں اور ہر ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔